हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू स्विफ्ट सिंप्लीफाइड। मेरा नाम इंजीनियर इमरान अजीज है और आज की वीडियो में हम बात करेंगे पेपर रूल नंबर 37A की, जो कि बात करता है अनसोलिसिटेड प्रपोजल्स की। अनसोलिसिटेड प्रपोजल्स ऐसी प्रपोजल्स होती हैं जो कोई इनोवेटिव आइडियाज हों, कोई नई टेक्नोलॉजी के बारे में, प्रोक्योरिंग एजेंसी के अपने मिशन की तकमील या उसकी जो भी विजन वगैरह है उसके इदारे का, उसको अकम्प्लिश करने के लिए कोई पर्सन या कोई कंपनी कोई ऐसा इनोवेटिव आइडिया उस प्रोक्योरिंग एजेंसी को प्रेजेंट करे जो कि उसके मिशन की तकमील में कारआमद साबित हो सकता है या उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसको अचीव करने में हेल्पफुल हो सकता है। तो उस केस में ये फिर एजेंसीज ने क्या करना है और क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करते हुए किस तरह इसको एग्जीक्यूट करना है और कैसे फिर इसको अवार्ड की तरफ ले जाना है। तो आज की वीडियो में हम मुकम्मल तौर पर इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सो अ प्रपोजल सबमिटेड बाय एनी प्राइवेट कंपनी, इंडिविजुअल या पब्लिक और प्राइवेट एजेंसी विदाउट प्रायर रिक्वेस्ट फ्रॉम दी प्रोक्योरिंग एजेंसी। तो मोटी मोटी इसकी डेफिनेशन तो ये है कि किसी भी इदारे, प्राइवेट कंपनी, इंडिविजुअल या पब्लिक प्राइवेट किसी भी एजेंसी की तरफ से सबमिट की गई कोई भी प्रपोजल जो कि एजेंसी ने खुद से डिमांड नहीं की, ना ही रिक्वेस्ट की, सो ऐसी प्रपोजल को कहा जाता है अनसोलिसिटेड प्रपोजल। अंडर सब क्लास 1, एन unsolicited proposal received by the procuring agency from any individual or agency, private or public, consistent with the mission of the procuring agency, shall be assessed by the assessment committee consisting of at least 3 technical experts to be notified by the procuring agency। तो ऐसा आइडिया जो कि आपके इदारे की के मिशन के साथ एकम्प्लिश करता हो और वो दिया गया हो किसी एजेंसी की तरफ से, किसी इंडिविजुअल की तरफ से, किसी प्राइवेट या पब्लिक एंटिटी की तरफ से, लेकिन वो आपके मेन जो इदारे का मिशन है, फॉर एग्जांपल आप अपने इदारे को लेटेस्ट आईटी टेक्नोलॉजी के साथ ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं, या ई बिडिंग की तरफ आप जाना चाहते हैं, ई फाइलिंग की तरफ आप जाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि पेपरलेस फाइलिंग सिस्टम प्रमोट करना चाहता हूं। सो आपका एक मिशन है कि मैंने बाय द ईयर 2027 अपने इदारे को पेपरलेस इन्वायरमेंट की तरफ ले जाना है। फॉर एग्जांपल ये आपका एक मिशन या विजन है। सो इस मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए कोई भी प्राइवेट सेक्टर से कंपनी या कोई इंडिविजुअल आपको कोई ऐसी प्रपोजल दे कि जी आप ई फाइलिंग सिस्टम बना लें, और वो इस किस्म का होगा, एक मुकम्मल प्रपोजल वो सबमिट करे सॉफ्टवेयर के साथ। उसमें कौन सा सॉफ्टवेयर होगा, क्या हार्डवेयर होगा, उसके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट उस इंडिविजुअल या उस कंपनी के पास हो, और वो एक जामे किस्म की प्रपोजल आपको दे विद स्पेसिफिकेशंस, विद कॉस्ट, एवरीथिंग, कि आपका इसके ऊपर इतना खर्चा आएगा और इतना टाइम लगेगा, इतने रिसोर्सेज आपके लगेंगे। तो ऐसी आइडिया और ऐसे प्रपोजल को कहा जाता है अनसोलिसिटेड प्रपोजल, क्योंकि ये इदारे ने खुद से ये डिमांड नहीं की इस प्रपोजल को सबमिट करने की, बल्कि कि उन्होंने सिर्फ अपना ये मिशन जाहिर किया, मे भी अपनी वेबसाइट पे या अपनी पब्लिकेशंस में, और उस मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए किसी ने ये प्रपोजल या कि ये फर्दर आइडिया उनको फ्लोट कर दिया। ऐसे आइडियाज को कहा जाता है अनसोलिसिटेड प्रपोजल। तो जब ये आइडिया आपके पास आएगा बीइंग प्रोक्योरिंग एजेंसी, तो आपका काम ये है कि आप उस आइडिया की असेसमेंट करवाएंगे, और असेसमेंट करवाएंगे एक कमेटी से। वो कमेटी आपने खुद बनानी है, उसमें 3 टेक्निकल एक्सपर्ट्स होंगे उस फील्ड के रिलेटेड। वो फिर आप नोटिफाई करेंगे और वो उसकी बाकायदा असेसमेंट करेंगे। असेसमेंट कमेटी शैल असर्टेन द वायबिलिटी ऑफ द प्रपोजल। सो जो ही वो कमेटी नोटिफाई हो जाएगी, वो उस प्रपोजल की वायबिलिटी चेक करेगी कि क्या ये प्रपोजल, इसकी कॉस्ट, इसके फीचर्स, इसकी हार्डवेयर, इसका सॉफ्टवेयर, ये वायबल है, आपके बजट के अंदर आता है, आपकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है या नहीं। मुकम्मल अपनी नीड्स के साथ उसको असेस करेंगे और उसकी वायबिलिटी चेक करेंगे। सो अब अगर वो वायबल होगी, इफ द प्रपोजल इज फाउंड वायबल, द प्रोक्योरिंग एजेंसी शैल, सो इसके बाद इसके कोई 4-5 किस्म के स्टेप्स हैं। अगर वायबिलिटी प्रूफ हो जाए उस कमेटी की तरफ से, तो फर्दर फिर आपने क्या करना है। सो द फर्स्ट स्टेप इज एडवर्टाइज द प्रपोजल फॉर ओपन कंपटीशन विदाउट डिस्क्लोजिंग द नेम ऑफ इनिशिएटर ऑफ अनसोलिसिटेड प्रपोजल। सो इमीडिएटली यू विल एडवर्टाइज द प्रपोजल। आप वो प्रपोजल या वो कॉन्सेप्ट जो है अपलोड करेंगे न्यूज पेपर्स में, पेपरा की वेबसाइट पे, अपनी एजेंसी की वेबसाइट के ऊपर, और आप इनिशिएटर का जो नेम या उसके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है उसको प्रोटेक्ट करेंगे। वो
آپ شیئر نہیں کریں گے، جسٹ اس کی ٹیکنیکل پروپوزل جو ہے وہ آپ شیئر کریں گے. کنڈکٹ پری کوالیفیکیشن پروسیس، اس کے اوپر آپ پری کوالیفیکیشن پروسیس کال کریں گے اسی آئیڈیا کے اوپر. سو ایگزیمپٹ دا انیشیٹر آف دی انسولسیٹڈ پروپوزل فرام دا پری کوالیفیکیشن پروسیس. سو اس پری کوالیفیکیشن پروسیس میں جو انیشیٹر ہے جس نے یہ آئیڈیا آپ کو انیشیلی دیا تھا وہ ایگزیمپٹڈ ہوگا اور وہ آٹومیٹکلی پری کوالیفائڈ ہی تصور کیا جائے گا، بلکہ اگلے اسٹیپ میں پیپرا کہتا ہے کہ آپ اس کو ایڈیشنل 5% ویٹیج بھی دیں گے. باقی جو بیڈرز آئیں گے یا باقی جو بھی کمپنیز آئیں گی اس کے اوپر جو انیشیٹر ہے اس کو 5% اوور آل کے اوپر ویٹیج ایڈیشنل ملے گی. لائک اگر اس کی پروپوزل نے 75% مارکس لیے ہیں تو اب اس کو 80% اوارڈ کیے جائیں گے، پلس 5% اس کا وہ آئیڈیا انیشیٹ کرنے کا ایک بونس ہوگا کیونکہ پیپرا نے اس کو الاؤ کیا ہے. اوارڈ 5% ایڈیشنل ویٹیج ٹو دا پروپوننٹ ان دی کمبائنڈ ایویلویشن آف ہز پروپوزل. سو جو اس کی ٹیکنیکل اور فائنینشیل کا جو کمبائنڈ سکور ہوگا اس میں الٹیمیٹلی آپ 5% مزید ایڈ کریں گے. سو یہ ہمارا اس کا مین سب کلاس 1 ہے. سو لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ. اف نو ادر بیڈر ان ریسپانس ٹو دا ایڈورٹائزمنٹ سبمٹس bid, the procuring agency may award the contract to initiator of the proposal. So آپ نے جب ایڈ دے دیا پری کوالیفیکیشن کے لیے، اب اگر کوئی بھی بیڈر آپ کو پری کوالیفیکیشن اپلیکیشن یا اس آئیڈیا کے لیے کوئی الٹرنیٹ پروپوزل وغیرہ دینے کے لیے نہیں آتا یا اپنی بڈ سبمٹ نہیں کرتا، سو آپ اس کو ڈائریکٹلی انیشیٹر کو ایوارڈ کر سکتے ہیں وہ پروپوزل جو انہوں نے پہلے دی تھی. ان کیس آف بڈنگ کمپٹیشن، مطلب جو اگر کوئی بڈز آپ کو ریسیو ہو گئی، ہو سکتا ہے اسی آئیڈیا کے اوپر کوئی اور بھی اس کے کمپیٹیٹرز ہوں اور وہ بڈز سبمٹ کر دیں، تو اب کیا ہوگا، اب پراپر آپ نے بڈنگ پروسیس انیشیٹ ہو گیا اور آپ نے اسی طرح چلنا ہے جس طرح ہم نے پیچھے رولز میں پڑھا. The bid of the initiator does not emerge as most advantageous. The procuring agency shall give initiator an opportunity to make his bid at par with the most advantageous bid. So اب آپ ٹیکنیکلی اور فائنینشلی کوالیفیکیشن وغیرہ چیک کریں گے، ان کی مارکنگ کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اس پروسیس کے دوران جو انیشیٹر تھا اس کے نمبرز کسی کمپیٹیٹر سے کم آ گئے ہیں اور ونر کوئی اور ہو گیا ڈیو ٹو اینی ریزن. تو یہاں پہ پیپرا پھر ایک ایج دیتا ہے انیشیٹر کو، وہ کہتا ہے کہ آپ نے انیشیٹر کو پہلے آفر کرنی ہے، کین یو میک اپ یور بڈ ایز پر دس ایٹ پار. تو اگر وہ ایگری ہو جائیں تو ان کو ایک آپشن یا ایک چانس دیا جائے گا کہ وہ بڈ کو میک اپ کریں اسی کاسٹ کے اوپر جو موسٹ ایڈوانٹیجیس بڈ کی کاسٹ ہے. However, if the initiator does not want to accept the challenge to match the proposal، لیکن اگر انیشیٹر یہ چیلنج قبول نہیں کرتا اور وہ ونر پروپوزل کے ساتھ اپنی پروپوزل کو میچ نہیں کرتا، he shall be given right of refusal without forfeiture of the bid security. So اس کے پاس پھر ایک ایج ہوگا، تو آپ رائٹ دے دیں کہ وہ اپنی بڈ کو واپس لے سکتا ہے اور اس کی بڈ سیکیورٹی بھی آپ فورفیٹ نہیں کریں گے بلکہ ان کو ریٹرن کر دیں گے. The proprietary information of the initiator contained in the proposal shall remain confidential and shall not be disclosed to any interested bidder. So during pre-qualification process یا bidding process جو اس initiator کا جو proprietary right ہے یا اس کا کوئی name ہے یا اس کی کوئی ایسی انفارمیشن جو وہ کہتا ہے کہ یہ میری confidential ہے، آپ نے کسی بھی interested bidder کے ساتھ اس کو شیئر نہیں کرنا، نہ ہی کسی کے اوپر ڈسکلوز کرنا ہے. تو نمبر 5 ہے subject to sub class 4 the procuring agency shall not be responsible for any intellectual property rights securing to proposal of initiator. آپ اس کی ذمہ دار پھر بھی نہیں ہے کہ intellectual property rights اگر ڈسکلوز ہو بھی جاتے ہیں so procuring agency is not liable. اس کو مطلب پیپرا نے آزاد کیا ہے procuring agency کو. Unless otherwise expressly stated in writing by the initiator, the procuring agency may, if it considers necessary, disclose any information of unsolicited proposal or the bidders as part of the procurement document. So اگر آپ کو انیشیٹر نے ایکسکلوسیولی آپ کو پرمیشن دی ہے ان رائٹنگ کہ آپ ان کی پروپوزل یا اس میں بیان کی گئی میتھڈالوجی یا اسپیسیفکیشنز یا اس کی انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس آپ ڈسکلوز کر سکتے ہیں، سو یو کین میک دیٹ پروپوزل پارٹ آف یور بیڈنگ ڈاکومنٹس ایز ویل. تو اس کا یہ مطلب ہے تاکہ آپ کو ایک بہترین قسم کی آفر یا پروپوزل ریسیو ہو جائے. سو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے انسولیسیٹڈ پروپوزل کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا. ہمارے ساتھ رہیے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں رول 38 میں بڈ ایکسیپٹنس کی ہم بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. یہ ہمارے لنکس ہیں، ہمیں جوائن کریں اور ہمیں فالو کریں ٹک ٹاک کے اوپر، فیس بک کے اوپر، انسٹاگرام اور یوٹیوب کے اوپر ہمیں سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.